अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये एक रात थी जो आम रातों जैसी बिल्कुल नहीं थी। ये एक सैर थी जो आम सैर जैसी तो बिल्कुल भी ना थी। ये एक मौजज़ा था जो अक्ल को हैरान कर देने वाला था। ये था शब माराज का वो अजीम लम्हा जब महबूब खुदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब खास नसीब हुआ। जी हाँ प्यारे दोस्तों, ये आज से 1400 साल पहले की बात है जब मक्का मुकरमा की गलियां खामोश थीं। लोग गहरी नींद में सो रहे थे, लेकिन एक हस्ती जाग रही थी। वो हस्ती जो कायनात के सबसे अजीम मकसद के लिए मुंतखब की गई थी। वो हस्ती जिनका नाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। प्यारे दोस्तों, जब हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम जनाब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अलैहिस्सलाम को आसमानों की सैर यानी माराज पर ले जाने के लिए तशरीफ फरमा हुए, तो उस वक़्त एक रिवायत के मुताबिक हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद हराम शरीफ के अंदर आबे जमजम के कुएं और हजरे अस्वद के दरमियान में आराम फरमा रहे थे। या फिर बाज रिवायात के मुताबिक आप हजरत उम्मे हानी रदी अल्लाह ताला अन्हा के घर मुबारक पर तशरीफ फरमा थे और वहां पर आप आराम कर रहे थे। इमाम बुखारी, मुस्लिम और दीगर मुहद्दिसीन की रिवायात में जिक्र है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम में हजरे अस्वद और जमजम के करीब आराम फरमा रहे थे। इसी इसना में हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम आए और आप अलैहिस्सलाम का सीना चाक किया गया और इसे आबे जमजम से धोया गया और फिर इसके बाद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बुराक पर सवार किया गया। और बाज़ रिवायात के मुताबिक ये भी मिलता है कि आप हजरत उम्मे हानी रदी अल्लाह ताला अन्हा जो कि हजरत मौला अली कर्रमुल्लाहु वजहुल करीम जनाब सैयदना हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की बहन है, उनके घर पर आराम फरमा रहे थे। और जब सुबह हुई तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह सारा वाक़या जनाब उम्मे हानी रदी अल्लाह ताला अन्हा को सुनाया। प्यारे दोस्तों, ये दोनों रिवायात मुहद्दिसीन ने बयान की हैं, मगर ज्यादातर उलमाए किराम मस्जिद हराम वाली रिवायात को ही तरजीह देते हैं। अचानक एक हस्ती जाहिर हुई। ये कोई और नहीं बल्कि हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम हैं। वो पैगाम लाए हैं एक अजीम सफर का। उस वक्त हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम अपने साथ एक सवारी लेकर तशरीफ फरमा हुए, मगर ये कोई आम सवारी ना थी बल्कि ये सवारी एक बुराक था जो कि बिजली की तरह तेज चलती थी। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बुराक पर सवार हुए और फिर आप अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का सफर माराज शुरू हुआ। ये सफर महज एक जिस्मानी सफर नहीं था बल्कि ये एक रूहानी माराज थी। चंद ही लम्हों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मक़दस पहुंचते हैं, जहां तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम पहले ही से मौजूद थे। प्यारे दोस्तों, यहाँ पर एक ऐसा लम्हा देखने को मिलता है, एक ऐसा वाक़या पेश होता है जो तारीख में इससे पहले कभी भी पेश नहीं आया था और ना ही कयामत तक कभी कोई ऐसा वाक़या इसके बाद पेश होने वाला है। तमाम अंबिया ने नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में नमाज अदा की। लेकिन प्यारे दोस्तों, यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि ये जो नमाज अदा की गई थी, ये कौन सी नमाज थी? क्या ये नमाज फजर थी या फिर कोई और दूसरी नमाज थी? तो प्यारे दोस्तों, ये नमाज जो सबने हुजूर अलैहिस्सलाम की इमामत में पढ़ी, ये नमाज नमाज तहियतुल मस्जिद थी। जब नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मक़दस पहुंचे तो उससे कबल ही हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम को एक जगह पर जमा फरमा दिया। तो उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को 2 रकत नफल नमाज यानी तहियतुल मस्जिद अदा करवाए, जिसकी जमात खुद नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। ये नमाज 2 रकत पर मुश्तमिल थी। तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में नमाज अदा करना इस बात का ऐलान था कि अब क़यामत तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही तमाम अंबिया कराम के इमाम और पूरी उम्मत के सरबराह है। ये इस हकीकत की अलामत थी कि नबुव्वत का सिलसिला अब क़यामत तक के लिए बंद हो चुका है और अब से शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत तक के लिए वाजिबुल अमल है। ये एक तारीखी लम्हा था जिसमें तमाम अंबिया ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत और क़यादत का एतराफ़ किया। मगर प्यारे दोस्तों, इसके बाद एक ऐसा लम्हा आता है कि जहाँ पर इंसानी अकल हैरान रह जाती है, क्योंकि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को लेकर पहले आसमान पर पहुंचते हैं। पहले आसमान पर हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई, जो अपनी औलाद के नेक और बद अमाल को देख रहे थे। दूसरे आसमान पर हजरत ईसा और हजरत यहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात होती है। तीसरे आसमान पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम नजर आए, जो अपने बेमिसाल हुस्न जमाल के साथ खड़े थे। चौथे आसमान पर हजरत इद्रीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई। पांचवें आसमान पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। छठे आसमान पर हजरत मूसा नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई, जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खड़े होकर इस्तकबाल किया। और फिर सातवें आसमान पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई, जो बैतुल मामूर के पास खड़े थे। प्यारे दोस्तों, बैतुल मामूर एक ऐसी जगह है जहां रोजाना 70,000 फरिश्ते इबादत करते हैं और फिर वापस नहीं आते। अभी तक हमने उन बातों को जाना है कि जिनको सुनकर इंसानी अकल मुकम्मल तौर पर हैरान रह जाती है, लेकिन इसके बाद का जो मरहला आ रहा है वहां पर इंसानी अकल मुकम्मल तौर पर जवाब दे जाती है, क्योंकि इसके बाद का मरहला आता है सिदरतुल मुंतहा और दीदारे इलाही का। जी हाँ प्यारे दोस्तों, यही वो चीज है जो इस पूरे सफर में सबसे ज्यादा आला मकाम रखने वाली है। यही वो चीज थी कि जिसने इस सफर को लोगों के लिए हैरान कुन बना दिया, और यही वो चीज थी जो इस सफर को हर चीज से नुमाया कर देने वाला था, क्योंकि ये वो मकाम था कि जहां पर हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी रुक जाते हैं और अर्ज करते हैं, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो मकाम है कि जहां से एक कदम भी, एक बाल के बराबर भी मैं आगे बढ़ा तो मैं जलकर खाकस्तर हो जाऊंगा। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर वो कुछ देखा जो किसी आंख ने ना देखा था, और ना ही पहले किसी कान ने सुना था, और ना ही पहले किसी दिल ने इसे महसूस किया था, क्योंकि महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ पर खुसूसी तौर पर अल्लाह ताला से कुर्बत नसीब होती है। और यही वो मकाम था कि जहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत के लिए सबसे अजीम तोहफा दिया जाता है। जी हाँ प्यारे दोस्तों, आसमानों के वसत में नूरानी अल्फाज गूंजे, नमाज मोमिन की माराज है। और फिर अल्लाह ताला ने 50 नमाजें फर्ज की, लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मशवरे से बार बार अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाजिर होकर नमाजों को कम करवाने का सिलसिला शुरू हो जाता है। और फिर बिलाखिर नमाजों की तादाद कम करवाते करवाते आखिर पर सिर्फ 5 नमाजें बाकी रह जाती हैं। प्यारे दोस्तों, महाराज की रात जब 50 नमाजें फर्ज की गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापसी पर हजरत मूसा नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मिलते हैं, और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत ये बोझ हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। वापस जाइए और अल्लाह तबारक व तआला से नमाजों की कमी की दरख्वास्त पेश कीजिए। और फिर बिलाखिर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मशवरे पर अमल करते हुए बार बार अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाजिर होते रहे। और फिर बिलाखिर जब 5 नमाजें बाकी रह गई तो हुजूर ने फरमाया,
اے موسیٰ اب کی بار اگر میں اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہوں تو مجھے شرم آتی ہے کہ کیا میری امت 5 نمازیں بھی ادا نہیں کر پائے گی۔ مگر پھر بھی پیارے دوستو یہاں پر بات ختم نہیں ہوتی، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب سے فرمایا کہ اے میرے محبوب، آپ کی امت پر 5 نمازیں فرض کرتا ہوں، لیکن آپ کی امت اگر یہ 5 نمازیں ادا کرتی ہے تو میں انہیں 5 نہیں بلکہ 50 نمازوں کا ہی ثواب عطا فرماؤں گا۔ مگر یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ جناب سیدنا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ مشورہ دیا کیوں اور اس کے پیچھے کیا کیا حکمت ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کے ساتھ تجربہ تھا، وہ جانتے تھے کہ انسان فطرتاً سستی کا شکار ہو سکتا ہے اور اتنی بڑی تعداد میں فرض نمازوں کو ادا کرنا مشکل ہوگا، اسی لیے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کے لیے آسانی طلب کرنے کا مشورہ دیا۔ اسلام دین فطرت ہے اور اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی طبیعت کو مد نظر رکھتے ہوئے عبادت کا نظام بنایا ہے۔ اگر 50 نمازیں فرض ہوتی تو ہر 28 یا 29 منٹ کے بعد ایک نماز ادا کرنی پڑتی تھی، جو کہ انسانی زندگی کے عملی تقاضوں کے مطابق بہت مشکل تھا۔ یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت اور اس کی رحمت تھی کہ اس نے صرف اور صرف 5 نمازیں ہی فرض کی، اور پھر یہی نہیں بلکہ فرمایا کہ آپ کی امت 5 ادا کرے گی، 50 کا ثواب اللہ تعالیٰ انہیں عطا فرمائے گا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی امت کے لیے ہمیشہ سے ہی آسانی چاہی ہے۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مشورہ دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے امت کے لیے ایک انعام تھا، تاکہ مسلمان اپنی عبادت کو مکمل یکسوئی اور خلوص نیت کے ساتھ ادا کر سکیں۔ اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مشورہ نہ دیتے تو اس وقت امت پر 50 نمازیں ہوتی جو انسانی طاقت سے باہر تھی۔ اس بات سے اللہ تعالیٰ کی رحمت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے محبت اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حکمت ظاہر ہوتی ہے۔ تو پیارے دوستو، اس کے بعد سفر معراج کے اندر کیا کیا پیش آتا ہے، چلیں اس بارے میں بات کرتے ہیں۔ سفر معراج رات کے مختصر سے حصے کے اندر پیش آیا، حالانکہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے تو آپ کا بستر مبارک ابھی تک گرم تھا، آپ کے دروازے کی کنڈی ابھی تک ہل رہی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بہت ہی کم وقت کے اندر، انتہائی قلیل مدت کے اندر یہ سفر کیا گیا اور پھر واپس اپنے گھر تشریف لائے۔ حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد الحرام سے بیت المقدس، وہاں سے 7 آسمانوں کی سیر کی، سدرۃ المنتہا تک رسائی حاصل کی اور پھر واپسی کا پورا سفر بھی کیا۔ مگر اتنی تھوڑی سی مدت کے اندر، اتنے کم وقت کے اندر اتنا بڑا سفر اور پھر اتنی بڑی سیر کر دینا، یہ کوئی معمولی سی بات نہیں ہے۔ لیکن آئیے اس اللہ کی قدرت کو روحانی اور سائنسی لحاظ سے دیکھتے ہیں کہ اصل وجہ کیا ہے، کیونکہ یہ ایک معجزہ تھا اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کے آگے وقت اور جگہ کی کوئی قید نہیں ہے۔ اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو محدود وقت میں لامحدود مقامات کی سیر کروائی۔ پیارے دوستو، کچھ علماء کرام کے نزدیک یہ ہے کہ یہ ایک روحانی سفر تھا، مگر اکثر اور جمہور علماء کرام کا یہی موقف ہے، یہی بیان ہے کہ یہ ایک جسمانی طور پر اور روحانی طور پر سفر تھا، اور جسمانی سفر ہونے کے باوجود وقت کی رفتار بدل دی گئی، جیسے جدید فزکس میں ٹائم ڈائلیشن سے تعبیر کیا جا سکتا ہے۔ مگر یہاں پر ایک سوال ہوتا ہے کہ اتنے کم وقت میں اور پھر وہ بھی سفر نہیں بلکہ سیر کی گئی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کے وقت اس وقت کو روک دیا گیا تھا؟ پیارے دوستو، معراج کا سفر عام قوانین فطرت سے نہیں ہوا تھا، بلکہ یہ ایک الہی معجزہ تھا جس میں وقت اور جگہ کی حدود ختم ہو گئی تھی۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وقت رک گیا تھا، بلکہ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ایسے نظام میں لے جایا گیا جہاں عام انسانی وقت کا تصور لاگو نہیں ہوتا۔ جدید سائنس، خاص طور پر آئنسٹائن کے نظریے اضافت کے مطابق، جب کوئی چیز روشنی کی رفتار کے قریب پہنچتی ہے تو اس کے لیے وقت سست ہو جاتا ہے، جبکہ زمین پر موجود لوگوں کے لیے وقت معمول کے مطابق گزرتا ہے۔
خلا میں وقت کے گزرنے کا عمل مختلف ہوتا ہے اور شدید کشش ثقل کی وجہ سے یعنی گریویٹی میں وقت نسبتاً آہستہ ہو جاتا ہے۔ ممکن ہے کہ سفر معراج کے اندر اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وقت کی رفتار کو انتہائی تیز کر دیا ہو، جبکہ وہی وقت زمین پر چند لمحے رہا ہو۔ معراج کوئی عام فضائی یا خلائی سفر نہیں تھا، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک معجزہ تھا۔ عام قوانین فطرت اس پر لاگو نہیں ہوتے کیونکہ یہ ایک مافوق الفطرت واقع ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لازمانی اور لامکانی کیفیت میں پہنچا دیا، جہاں وقت کی رفتار بدل گئی تو نتیجہ یہ نکلا کہ وقت بالکل نہیں رکا، بلکہ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے یہ سفر چند ہی لمحوں میں مکمل ہو گیا، جبکہ دنیا میں وقت وہیں کا وہیں رہ گیا۔ پیارے دوستو، یہ معراج کا ایک عظیم معجزہ تھا جس میں اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وقت، جگہ اور عام انسانی حدود سے ماوراء لے جا کر اپنی قدرت کی نشانیاں دکھائیں۔ معراج کا پورا سفر چند لمحوں یا چند گھڑیوں میں مکمل ہو گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی واپسی اتنی جلدی ہوئی کہ دنیا میں وقت کا کوئی اندازہ ہی نہ ہو سکا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک عظیم معجزہ تھا جو انسانی عقل سے ماوراء ہے۔ پیارے دوستو، واقع معراج کی تفصیل مختلف کتب احادیث میں بیان کی گئی ہے، جن میں بخاری، مسلم اور دیگر کتب احادیث شامل ہیں۔ قرآن مجید میں 2 صورتوں میں واقع معراج کو بڑی ہی تفصیل سے بیان کیا گیا ہے، جن میں سے سورہ بنی اسرائیل یعنی سورہ اسراء اور دوسری سورۃ النجم ہے۔ یعنی دوستو، اللہ تعالیٰ جسے چاہے اپنا قرب نصیب فرماتا ہے اور جسے چاہے اپنے سے دور کر دیتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ بھی معنی نہیں رکھتا۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ کی وہ ذات عظیم ذات ہے کہ جو دنیا کے اندر کچھ بھی کرنا چاہے وہ اکیلا ہے، وحدہ لا شریک ہے، اور ہر چیز اسی کے کہنے پر ہوتی ہے۔ اور پھر اس چیز کا انکار کیوں کر ہو سکتا ہے کہ جسے اللہ نے اپنے کلام کے اندر تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہو۔ واقع معراج آج کے انسانوں کے لیے اور پھر ساری کائنات کے لیے، قیامت تک کے لیے ایک ایسا معجزہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ جسے کوئی بھی انسان، عقل رکھنے والا انسان جھٹلا نہیں سکتا۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں یوں ہی بیان فرماتا ہے۔ امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ اپنی بہت سی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اپنے پیارے دوست کو دیجئے اجازت۔ اللہ حافظ۔